नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा 107 से वल्लज़ीना और जिन्होंने इत्तखज़ू बना ली मस्जिदन एक मस्जिद ज़िरारन ज़रर पहुंचाने के लिए नुकसान पहुंचाने के लिए व कुफ्रन और कुफ्र के लिए व तफरीकन और जुदाई डालने के लिए बैनल मुमिनीना दरमियान मुमिनीन के व इरसादन और घात लगाने के लिए लिमन उस शख्स के लिए जिसने हारबा जंग की अल्लाह अल्लाह से व रसूलहू और इसके रसूल से मिन कबलू इससे पहले वला यहलिफुन्ना व और ला अलबत्ता यहलिफुन्ना वो जरूर कसमें खाएंगे। ये नून तकीद सकीला लास्ट पे जो मुशद्दद का नून है सकीला, तो ये तकीद के लिए आता है जिसमें कहते कि जरूर जरूर ये काम किया जाएगा। तो यहलिफुन्ना और जरूर कसमें खाएंगे। इन नहीं अरादना इरादा किया था हमने इल्लल हुस्ना मगर भलाई का वल्लाहु यशहदु और अल्लाह गवाही देता है इन्नहुम लकाज़िबून बेशक वो अलबत्ता ला तकुम ना आप खड़े हों फीही इसमें किसमें उस मस्जिद में जो ही जो है ना ये प्रोनाउन है ये किसकी पे फ्लोट के जा रहा है पीछे जिसकी बात हुई है पीछे बात किसकी मस्जिद की ला तकुम फीही ना आप खड़े हों इसमें अबदन कभी भी ला मस्जिदुल अलबत्ता मस्जिद ला अलबत्ता मस्जिदुल मस्जिद उससे सक जिसकी बुनियाद रखी गई है अलग तकवा पर मिन अव्वल यौम पहले दिन से अहक्कु ज्यादा हकदार है अफालू के वजन पर है अहक्कु काफ को काफ में काफ में दगाम किया गया और इसलिए एक काफ बना दिया गया। इसका मतलब है ज्यादा भी आपको कुछ दिन पहले बताया था ना अफालू के वजन पर जितने भी सीखे आते हैं जितने भी लफ्ज आते हैं उसका मतलब होता है कि ज्यादा मुबालगा पाया जाता है और मुकाबला भी पाया जाता है। अन के तकूम आप खड़े हों फीही इसमें रिजालुन कुछ लोग युहिब्बूना जो पसंद करते हैं अय्यत यततहरू अन के यततहरू वो पाक साफ रहें वल्लाहु युहिब्बुल मुतहहिरीन बेशक अल्लाह पसंद करता है पाक साफ रहने वालों को। अफमन क्या भला जिसने अस्ससा बुनियाद रखी बुनियाना अमारत की हु अपनी अल तकवा तकवा पर मिनल्लाही अल्लाह की तरफ से व रिजवानुन और रजामंदी पर खैरुन बेहतर है अम या मन जिसने अस्ससा बुनियाद रखी बुनियानहु बुनियाना अमारत की हु अपनी तो हु जो है वो भी यहाँ पे अला शफा एक किनारे पर जुरूफिन खाई के हारिन गिरने वाली की फनहारा तो वो ले गिरी भी इसे फी नारिन आग में जहन्नमा जहन्नम की वल्लाहु ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन और अल्लाह हिदायत नहीं देता उन लोगों को जो जालिमीन है। ला यज़ालु हमेशा रहेगी ला यज़ालु में देखिए ये लफ्ज ला जो है इसके साथ ही लगा हुआ इसलिए इसका मतलब ये आप कहेंगे हमेशा रहेगी या नहीं जवाल आएगा। बुनियानुहुम अमारत उनकी अल्लज़ी वो जो बनो इन्होंने बनाई रीबतन शक का सबब फी कुलूबिहिम इनके दिलों में इल्ला मगर अन ये के तक़त्तअ टुकड़े टुकड़े हो जाए कुलूबुहुम कुलूबु दिल हम उनके अल्लाहु अलीमुन हकीम अल्लाह खूब जानने वाला और खूब हिकमत वाला है।
तफसीर देखिए, वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू मस्जिदन ज़िरारन व कुफ्रन व तफ़रीक़न बैनल मुमिनीन व इरसादन, और वो जिन्होंने एक मस्जिद बनाई, और मस्जिद बनाने की वजह क्या है? ज़िरारन, ज़रर पहुंचाने के लिए, तकलीफ पहुंचाने के लिए। अब ये मुनाफिकीन की एक और हरकत है, बड़ी कबीह हरकत है, जिसका जिक्र किया जा रहा है कि इन्होंने इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ मंसूबे और साजिश बनाने के लिए जमा होने और अपने राज छुपाने के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया। इनके पास कोई मौजूद जगह नहीं थी, तो इन्होंने मस्जिद कुबा के साथ एक मस्जिद बनाई, और जो मस्जिद ज़िरार के नाम से मशहूर है। इस मस्जिद को बनाने के 4 मकसद थे उनके नजदीक। मस्जिद बनाई, लेकिन मस्जिद को बनाने के कितने मकसद थे? 4 मकसद। सबसे पहला मकसद, ये चारों जो हैं, चारों के चारों मकासद मस्दर के लफ्ज के साथ आए हैं, ठीक है। पहला मकसद ज़िरारन, यानी ये मस्जिद अल्लाह ताला की इबादत के लिए नहीं, बल्कि मोमिनों को नुकसान और तकलीफ पहुंचाने के लिए बनाई गई थी। हालांकि मस्जिदों का ये मकसद नहीं होता कि वो मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने के लिए बनाई जाए। दूसरा, वकुफरन, यानी मसाजिद की बुनियाद तो अल्लाह और रसूल पर ईमान और अकेले अल्लाह को पुकारने के लिए होती है, जैसे कि अल्लाह सुब्हान तआला कुरान में फरमाते हैं, व अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअल्लाहि अहदा, मगर यानी ये मस्जिदें अल्लाह का घर है और इसमें अल्लाह के अलावा किसी को ना तुम पुकारो। लेकिन इनकी बुनियाद अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ दिलों में छुपा हुआ कुफर और शिर्क और उसकी पब्लिसिटी था, उसकी इशाअत था। इनका मकसद बिल्कुल भी अल्लाह और उसके रसूल की रिजा नहीं थी, कुफर था, शिर्क था। तीसरा मकसद वहां पे मस्जिद ज़िरार बनाने का, कि मस्जिद कुबा की मौजूदगी में इसके साथ मस्जिद बनाने का वाज़ेह मतलब मुसलमानों की वहदत को पारा पारा करना था, कि वो एक जगह नमाज ना पढ़ सकें, और मुसलमानों की इस्लाम की वजह से बाहमी मोहब्बत और इत्तेफाक और इत्तेहाद से मुनाफिकीन को शदीद हसद था। इसलिए वो चाहते थे, उन्होंने मस्जिद के साथ मस्जिद बनाई। अब आधे लोग वहां जाएंगे, आधे वहां पे होंगे, तो अब वो जो अपनी मस्जिद में आएंगे उनको मुसलमानों के खिलाफ करने की कोशिश करेंगे, मुसलमानों का इत्तेफाक खत्म करेंगे, इत्तेहाद खत्म करेंगे। चौथा मकसद इनका ये था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो पहले लोग लड़ते रहे, या जो अल्लाह के रसूल के मुखालिफ लोग हैं, चाहे वो कुछ मुनाफिक है जो मदीना से मक्का में गए, या फिर कुछ काफिर हैं, तो उन लोगों को सपोर्ट करने के लिए इन्होंने मस्जिद बनाई, कि वहां से कुछ लोग आएंगे, यहाँ पे आके रहेंगे अंदाजा लगाने के लिए, तो यहाँ पे तो उनके पास रहने के लिए जगह नहीं होगी, तो हम ऐसा करते हैं कि उनकी गाद की जगह बना लें। ठीक है, तो ये 4 मकासद थे उनके मस्जिद बनाने के, मस्जिद के साथ। खसूसी तौर पर वो लोग जो मदीना से भाग गए थे और दुश्मनों की पनाह में रहकर इस्लाम के खिलाफ साजिशें कर रहे थे, उनके लिए और उनके भेजे हुए आदमियों के लिए मस्जिद के पर्दे में छुपाव की एक जगह मुहैया की गई, मुहैया करना चाहते थे, तो इस वजह से उन्होंने ये मस्जिद बनाई। तो मौखरीन खसूसन यहाँ पे एक शख्स का जिक्र करते हैं, जिसे अबू आमिर राहिब कहते हैं, जिसका नाम मुसलमानों ने अबू आमिर फासिक रखा था, जो मशहूर सहाबी हंजला गसीलुल मलाइका का वालिद था, और असाई होकर हरकुल के पास मुसलमानों के खिलाफ कम हासिल करने के लिए गया था। वहां पे उसको ऐशो इश्रत मिलनी थी, और मुसलमानों के खिलाफ वहां पे चला गया। उसकी तजवीज पर मुसलमान जो हैं, मुसलमानों से जंग के लिए आने वाले लोगों के लिए बतौर गात और कमीन गाह का ये मस्जिद बनाई गई कि यहाँ पे आके वो रहें, और रहकर यहाँ पे प्रोटोकॉल उनको मिले
اور وہ آسانی کے ساتھ مسلمانوں کے خلاف جنگ کر سکیں۔ تو سمجھ آئیے آپ کو ان پوائنٹس کی کہ منافقین کے مسجد بنانے کے، مسجد قباء کے ساتھ مسجد بنانے کی کیا ریزن تھی۔ اب جو ہے منافقین نے مسلمانوں کے دلوں سے شک دور کرنے کے لیے مسجد بنانے کا بہانہ یہ کیا کہ ہم نے بیماروں اور کمزوروں کی سہولت کے لیے مسجد بنائی ہے تاکہ وہ سردی اور بارش میں سہولت سے یہاں نماز پڑھ سکیں، اور ساتھ ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کے آپ سے درخواست کی کہ پلیز آپ ہمارے ساتھ چلیں اور یہاں پہ آ کے ایک نماز پڑھائیں تاکہ ہمیں برکت حاصل ہو۔ خواہش ان کی یہ تھی کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد میں چلے گئے تو ہماری مسجد کو پروٹوکول مل جائے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد آنے سے ہماری مسجد تسلیم ہو جائے گی اور ہم اپنی ایکٹیویٹیز کو جاری کر رکھیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تبوک کے لیے روانہ ہونے والے تھے، اس لیے آپ نے فرمایا کہ اگر اللہ نے چاہا تو واپسی پر میں تمہاری مسجد میں نماز پڑھوں گا۔ جب آپ تبوک سے واپس آئے تو پھر جب آپ جانے لگے، بالکل قریب تھے مدینہ کے، تو جبرائیل علیہ السلام آیات لے کر یہ نازل ہوئے اور اس میں آپ کو بتایا گیا کہ اس مسجد کا مقصد عبادت گاہ نہیں ہے، یہ مسجد زرار ہے۔ اس کا پول کھول دیا گیا اور لوگوں اور بتایا گیا کہ یہ لوگ یقیناً کیا کریں گے، قسمیں کھائیں گے، وَلَا يَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى، کہیں گے کہ اس مسجد میں بلائی کے سوا، اس مسجد کو بنانے کا ارادہ بلائی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، بے شک اللہ ان کے خلاف جو ہے تمہیں گواہی دیتا ہے، اس لیے ان کی باتوں پہ یقین نہ کرو۔ اس مسجد کا بیسکلی پرپس مسلمانوں کو نقصان پہنچانا ہی ہے۔ بالکل ایسی ہی بات ہے کہ ہم بھی اس دور کے اندر بہت سے ایسے پروجیکٹس کرتے ہیں، بہت سے ایسے کام کرتے ہیں جن کو دین کا نام دے کر اندر مفاد اپنا ہوتا ہے۔ ایسے کاموں پہ ہمیں پوچھ ہوگی، ہمیں پوچھا جائے گا کہ تم یہ کام اللہ کے لیے کرتے تھے اور مقصد تمہارا رضا اللہ کی نہیں تھا، اور تم اس سے تو لوگوں کے درمیان میں اور فتنہ پیدا کر رہے تھے۔ کتنے ہی ایسے پروپیگنڈے اور اسلامک انسٹیٹیوشن اور باقی بھی چیزیں نکلی ہوئی ہیں کہ جس میں بجائے تبلیغ کرنے کے مسلمانوں کو فرقہ واریت اور پھوٹ ڈالنے کی وجہ بنے ہوئے ہیں۔ تو اللہ نے یہ سب کچھ پوچھنا ہے، اور پھر ارادہ بھی یہ ہوتا ہے کہ قسم اٹھا اٹھا کے آج کے دور میں بھی لوگ کہتے ہیں ہم تو دین کا کام کر رہے ہیں، لیکن دین کے کام کے اندر اگر تعلقات کی خرابی ہے، اللہ اور اس کے رسول کو ماننے والے بندوں کے خلاف نفرتیں پیدا کی جا رہی ہیں، تو ایسے دین کا کام نہیں ہوتا۔ اخلاق پہلی چیز ہوتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان منافقین کے لیے اسپیشلی گواہی دے دی کہ یہ لوگ کیا ہیں، بہت جھوٹے ہیں۔ تمہارے لیے اس آیت میں لرننگ پوائنٹس یہ ہیں کہ ہمیں واقعی ڈھونڈنے چاہیے ایسے کام کہ جن کو ہم ایسا کرتے ہیں، دین کا نام دے کر مفاد اپنا نکالتے ہیں، تو ان سے بچنے کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ، چاہے ہماری زندگی میں کوئی چھوٹا سا بھی کام ہے۔ اللہ نے ہمیں منافقین کی باتیں بتائی اس لیے نہیں کہ ہم ان کے اگینسٹ ہوں، ان کے خلاف بات کریں، اس لیے کہ ہم خود میں دیکھیں کہ ہمارے اندر جو منافق چھپا ہوا ہے اس کو باہر نکال کر اس کو قطع عام کر دیا جائے۔ اور اپنی اگر آپ حاکم ہیں، آپ کے گھر میں روب چلتا ہے، یا ویسے ہی آپ بول سکتے ہیں، تو آپ کو اپنے گھر والوں کی زندگی کے اندر بھی ایسے کام دیکھنے چاہیے، شرک والے ایسے کام کہ جس کو جیسے دیکھیے نا، جو دربار بنے ہوتے ہیں یہ کہ رضا کے تھوڑے بنے ہیں، یہاں پہ اللہ کی عبادت تھوڑی ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی بندہ پریشان ہوتا ہے، ہمارے سوشل میڈیا پر بھی جو ڈرامے وغیرہ دکھائے جاتے ہیں اس کے اندر بھی یہ چیز کا احساس رہ جاتا ہے کہ بندہ جب بھی توبہ کی طرف آتا ہے تو بچائے اس کے کہ اس کو مسجد کی طرف بھیجا جائے، اس کو ان جگہوں پہ بھیج دیا جاتا ہے جہاں پہ اللہ کا نام نہیں بلکہ شرک ہو رہا ہوتا ہے۔ تو ایسی چیزوں کا ہمیں خود بھی احساس ہونا چاہیے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کیا چیز کس کا
مقصد اللہ کی رضا، اور کس کا مقصد جو ہے دنیاوی کاموں میں پڑنا اور شرک میں مبتلا ہو جانا۔ اللہ کے رسول کو منع کیا گیا لا تقم فیہ ابدا، اے نبی یہاں پہ آپ کھڑے نہ ہو، آپ کی شان شان یہ جگہ نہیں ہے۔ اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں لا تقم کی۔ ایک تو مطلب یہ ہے کہ آپ یہاں پہ کبھی بھی نماز نہ پڑھیں، کیونکہ قیام نماز کے معنی میں بھی آتا ہے، تو اس لیے جیسا کہ حدیث میں بھی آتا ہے من قام ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو بھی شخص قیام کرتا ہے، وہاں پہ کام لفظ استعمال ہوا ہے، تو کام جو ہے لفظ کیوں استعمال ہوا کہ وہاں پہ نماز قیام ہی نہ کریں۔ دوسرا یہ کہ نماز تو دور کی بات، وہاں پہ آپ کھڑے بھی نہ ہوں، کیونکہ آپ کے کھڑے ہونے سے ان کی عزت افزائی ہوگی۔ جیسا کہ چند منافقین جو ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا جنازہ پڑھانے سے بھی منع کیا گیا، ان کی قبروں پہ کھڑے ہونے سے بھی منع کیا گیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ توبہ کے اندر فرماتے ہیں کہ وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ، کہ آپ جو ہے نہ ان میں سے کسی ایک کا جنازہ پڑھے اور نہ ہی ان کی قبروں پہ کھڑے ہوں۔ ٹھیک ہے، تو جب اتنی سختی کے ساتھ ان کی جنازہ پڑھنے سے، منافقین کا جنازہ پڑھنے سے اور ان کی قبروں پہ کھڑے ہونے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، تو اس لیے اس سے ہمیں نا ایک چیز پتہ چلتی ہے جو ہم انشاءاللہ اس پوری آیت کو سیکھنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ ایسی جگہوں پہ کھڑے کیوں نہیں ہمیں ہونا چاہیے جن کا مقصد اللہ کی رضا نہیں ہے، بلکہ کیا ہے شرک اور توحید کا پارا پارا کرنا اور مسلمانوں کے درمیان میں پھوٹ پیدا کرنا، مسلمانوں کے خلاف۔ اچھا، ایسے ادارے جو مسلمانوں کی جو آپس میں اتحاد کو ختم کرنے کی وجہ بنتے ہیں، ایسی جگہوں پہ بھی ہمیں نہیں جانا چاہیے۔ ایسی جگہوں، ایسے مشن اور ایسے لوگوں کا ساتھ بھی نہیں دینا چاہیے جہاں پہ دین سکھانے کی بجائے دین والوں سے نفرت سکھائی جائے۔ آپ برائی سے نفرت کریں، انسانوں سے نفرت نہیں کریں۔ اسلام ہمیں محبت سکھاتا ہے۔ ایک نبی جس کی مجلس میں کافر بھی بیٹھ جاتے ہیں، منافق بھی آ کے بیٹھ جاتے ہیں، اور ہم کیا کرتے ہیں اپنی مجلسوں میں آنے والا کلمہ کو مسلمان یا کلمہ کو مسلمان کے خلاف پروپیگینڈا کرتے ہیں، ان سے لوگوں کو دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس بات سے تو یہ بھی پتہ چلتا ہے نا کہ جو ادارے چاہے وہ اسلام کے نام پہ کھلے ہوئے ہیں، لیکن وہ آپ کو توحید سکھانے کی بجائے شرک سکھاتے ہیں، وہ آپ کو اتحاد سکھانے کی بجائے نفرت کرنا سکھاتے ہیں، جس کا مقصد اللہ کے ساتھ جوڑنا نہیں ہے بلکہ اپنے ساتھ جوڑنا ہے، کہ لوگ ہم سے پڑھ پڑھ کر ہماری تعریفیں کریں، ہم سے سیکھ سیکھ کر ہماری پوجا کریں، ہمارے نام کو آگے بڑھائیں۔ تو ایسی جگہوں پر بیٹھنے یا سننے کی بجائے آپ ایسی جگہ تلاش کریں جہاں آپ کو واقعی ڈائریکٹ اللہ سے جوڑا جائے، اور خود قرآن پڑھنے کی کوشش کریں، کیونکہ وہاں پہ بیٹھنے سے اگر آپ ان کی بات نہیں بھی مانتے لیکن ان کی حوصلہ افزائی تو ہوتی ہے نا، ٹھیک ہے، آپ ان کے کاموں میں شریک تو ہو رہے ہیں۔ اسی طرح اس سے یہ بھی مسئلہ ہمیں نکلتا ہے کہ کچھ ایسے کام جس میں آپ شریک نہیں لیکن آپ کی حاضری، جیسے ایسی پارٹیز میں جانا جو دین کے بالکل خلاف ہے، جس میں غیر شرعی کام ہو رہا ہے، آپ اس پارٹیز میں جاتے ہیں اور جا کر کچھ بھی نہیں کرتے، ٹھیک ہے، کوشش کریں نہ جائیں، کیونکہ آپ کا جانا ان کے لیے حوصلہ افزائی کی وجہ بنتا ہے اور آپ بھی اس گناہ میں شریک ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ چلے گئے تو ہم نے ہی قرآن کے اندر یہ باتیں سیکھی ہیں کہ پھر ہم نے وہاں پہ کیسا رویہ اپنانا ہے، ڈیٹیل میں قرآن نے بتایا کہ ایسی پارٹیز میں جا کر پھر آپ کو آپ کے جانے کا مقصد کیا ہو اگر جانا پڑ جائے۔ اب مزید آگے بتایا لمسجد اسست علی التقوی، ایسی مسجد جس کی بنیاد تقوی پہ رکھی ہو پہلے دن سے ہی زیادہ حقدار ہے کہ آپ وہاں پہ جائیں، زیادہ بہتر ہے کہ آپ وہاں پہ کھڑے ہوں، کیونکہ وہاں پہ قیام کرنا افضل ترین ہے۔ تو اب یہاں پہ اسست علی التقوی من اول یوم،
इस मस्जिद से मुराद कौन सी मस्जिद है? सियाको सबाक से ये चीज वाजी होती है कि जो मस्जिद ज़रार के साथ मस्जिद थी, मस्जिद कुबा, इससे मुराद वही है, क्योंकि उसके बरक्स पहले दिन से वो मस्जिद तकवा की बुनियाद पर बनाई गई, उसके रजा के असूल पर रखी गई। इसकी फजीलत सही अहादीस में बहुत ज्यादा है। सही हदीस में आता है तिरमिज़ी शरीफ की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मस्जिद कुबा में नमाज उम्रे की तरह है। इसी तरह सही मुस्लिम में आता है कि अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हफ्ते के दिन मस्जिद कुबा में सवार होकर या पैदल आया करते थे और इसमें 2 रकते नमाज पढ़ा करते थे। आपको पता है मस्जिद कुबा कौन सी मस्जिद है? इस मस्जिद को किस नाम से याद किया जाता है और ये मस्जिद कब बनी? चलें, जिसको पता हो जरूर बताएं। फिर इसके अलावा सही बुखारी में भी हिजरत से मुतल्लिक तवील अहादीस है और उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के मौका पर जो पहले बनो अमर बिन औफ बिन में 10 से कुछ ज्यादा रातें ठहरे और इस मस्जिद की बुनियाद रखी जो उससे साल तकवा मिन अव्वल यौम, और आपने इसमें नमाज पढ़ी। फिर आप अपनी ऊँटनी पर सवार हुए और लोगों के साथ चलती हुई आगे रवाना हो गई, यहाँ तक कि ऊँटनी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मस्जिद के पास बैठ गई जो मदीना में है, और वो सहल और सुहेल रजी अल्लाह अन्हुमा की खजूरें सुखाने की जगह थी। तो ये मस्जिद कुबा के बारे में ही सारे इशारे हैं कि ये जो उस्सिस अला तक़वा मिन अव्वल यौमिन से मुराद जो मस्जिद जिसकी बुनियाद तक़वा पर रखी गई, ये वो मस्जिद है जो सबसे पहले इस्लाम की मस्जिद बनाई गई, मस्जिद कुबा। मदीना आने पर आपने सबसे पहले जिस मस्जिद की बुनियाद रखी, ठीक है। तो अब कुछ ये है कि इसके अलावा मस्जिद नबवी को भी कुछ लोगों ने मस्जिद ये वाली मस्जिद करार दिया। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि 2 आदमियों की इस मस्जिद के बारे में बहस हो गई कि कौन सी मस्जिद है जो उस्सिस अला तक़वा मिन अव्वल यौमिन है। एक ने कहा वो मस्जिद कुबा है, दूसरे ने कहा वो मस्जिद रसूल है, यानी मस्जिद नबवी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो मेरी मस्जिद यानी मस्जिद नबवी है। तो इसकी सनद भी सही है, दोनों अहादीस बिल्कुल ठीक है, दोनों में तजाद नहीं पाया जाता, क्योंकि दोनों मस्जिदों की बुनियाद पहले ही दिन से इसमें रखी गई, तकवा की बुनियाद रखी गई। तो जब तकवा दोनों का मकसद है, इसलिए आप सल्लम मस्जिद नबवी के बारे में भी आपकी सराहत मिलती है और फिर मस्जिद कुबा के बारे में भी इशारे मिलते हैं। इसलिए दोनों मस्जिदों को यहाँ पे मुराद अगर ले लिया जाए तो कोई इशू नहीं है। हर मस्जिद की बुनियाद तकवा पर ही रखी जाती है, जो खालिसन अल्लाह के लिए बनाई गई है। अब दूसरा जो इससे पॉइंट हमें निकलता है कि हर वो मस्जिद जिसकी बुनियाद मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने या तफरीक डालने के लिए रखी जाए, इसमें नमाज जायज नहीं है और इससे डा देना लाजिम है। और इस साइड से हमें एक बात भी पता चलती है कि एक मस्जिद के साथ दूसरी मस्जिद बनाना दुरुस्त नहीं है। क्यों? क्योंकि इससे भी मुसलमानों के दरमियान में इत्तेहाद खत्म होगा। इल्ला ये कि आबादी ज्यादा हो और एक मस्जिद के अंदर नमाजी पूरे ना आए तो फिर दूसरी मस्जिद बनाई जा सकती है, लेकिन एक मस्जिद अपना अच्छा काम सही अंजाम दे रही है, वो नमाजियों के लिए वहां पे बहुत ज्यादा जगह, लेकिन नफरत बहुत हसद की बिना पर आप मस्जिद के साथ एक और मस्जिद बना लेते हैं तो वो जायज नहीं है। इसी तरह इस आयत से हमें एक बात भी पता चलती है कि कोई भी मस्जिद जिसके बनाने वालों ने इसकी बुनियाद शिर्क पे रखी हो, मुशरकाना अकायद फैलाने, तौहीद और सुन्नत की अदावत और मुखालफत के लिए रखी हो और उसमें कब्र बना दी हो या शिरकिया कलमात लिखे हुए हो, तो ऐसी मस्जिद में भी नमाज पढ़ना जायज नहीं है। ऐसी मस्जिद से नमाज पढ़ने से गुरेज करना चाहिए। तो आप समझ सकते हैं कि ऐसे कौन से जगह बनाई हुई हैं। वही बात आ जाती है ना, इस्लाम की तरफ थोड़ा सा आने लगे तो हम सबसे पहले ऐसी जगहों पे जाते हैं जो बजाय इसके कि जो मस्जिदें हैं जिस खालिस अल्लाह के लिए वहां पे जाया जाए। ये जो फिर दरबार वगैरह आ जाते हैं और ऐसी जगह जहाँ पे तौहीद बिल्कुल भी नहीं, शिर्क है, तो वहां पे जाने से भी गुरेज करना चाहिए। विजिट के लिए अक्सर जाते हैं ना, और फिर उसी उसे हौसला अफजाई तो होती है ना।
تو اس کے علاوہ وہاں پہ نماز وغیرہ پڑھنے سے بھی گریز کریں. خالص اللہ کی خاطر بنی ہوئی جو مسجدیں ہیں وہاں پر جا کے نماز ادا کرنی چاہیے. پھر اس ایک یہ بھی بات آپ لکھ رہے ہیں کہ ایک ایسی مسجد ہو جس کی بنیاد اللہ کی عبادت اور نماز کے لیے رکھی ہو، لیکن بعض میں کچھ لوگ اس میں شرک پھیلانا شروع کر دیں اور کوئی واضح علامت نمایاں ہو جائے ان کے شرک کی. اب آدمی کی قدرت میں نہ ہو اس کو ختم کرنا، تو یا پھر کوئی پرانی مسجد اس کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے یہ مسجد کس بنیاد پہ رکھی گئی تھی، تو وہاں پہ نماز پڑھنا جائز ہے کیونکہ اس کی بنیاد تقویٰ پر ہے. جیسا کہ بنانے والے نے جو ہے یعنی مشرکین کعبے کے اندر اور اس کے ارد گرد بت رکھ دیے تھے انہوں نے. اللہ کے نبی فتح مکہ سے پہلے وہاں پہ نماز بھی پڑھتے تھے، طواف بھی کرتے تھے. تو جب تک قوت نہیں آتی اس شرک کو ختم کرنے کی تو آپ وہاں پہ چلے جائیں. اس کے بعد علاوہ آپ کا چارہ ہی ہے کہیں پہ جانے کا، تو جب قوت طاقت مل جاتی ہے تو پھر آپ اس کو مسجد کو شرک کے مظاہر اور علامات سے پاک کریں گے. اللہ کے نبی نے بھی ایسا ہی کیا تھا فتح مکہ کے موقع کے بعد. تو آپ کے ہاں وہاں پہ مسجد بنی ہے جہاں میں انہوں نے قبر بنائی ہے، گریز کرنا چاہیے، لیکن کیونکہ قبر تو اس لیے بنائی مجبوراً ملاعات، اور عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب بھی مجھے طاقت دے میں نے اس کو انہیں شرک سے پاک کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس مجبوری کی بنا پر انسان یہ ہے کہ جا سکتا ہے، لیکن کوشش یہی ہو کہ شرک کے کام وہاں پہ نہ ہو رہے ہوں. اور مسلمانوں کے زوال کے اسباب میں سے سب سے بڑا ایک یہ بھی سبب ہے کہ لوگوں کے درمیان میں آج کل جو ہے ڈسٹریبیوشن ہو گیا اسلام کے اندر. ابھی بات کی نا لاسٹ میٹنگ میں کہ اب تو مسلمانوں کے ہر فرقے کی الگ الگ مسجد ہے اور کوئی دوسرا ایک فرقے والا دوسرے کی مسجد میں جانا ہی نہیں چاہتا. تمام جو کافر ہیں اور منافق ہیں انہوں نے زیادہ سے زیادہ فرقہ واریت مسلمانوں کے اندر پھیلانے کی کوشش کی ہے. وہ تفریق جو ہے صوفیانہ فرقوں کی ہو یا فقہی فرقوں کی، سیاسی فرقوں کی، مسلمانوں کی نجات ترقی اور غربت تمام فرقے ختم کر کے پھر ہی ہو سکتی ہے. ادروائز جب تک لوگ کتاب و سنت سے نہیں جڑیں گے فرقہ واریت ختم نہیں ہوگی. تاریخ میں ایک ایسا دور بھی آیا تھا کہ جس میں حنفی، مالکی، حنبلی اور شافعی چاروں کی الگ الگ مسجدیں تھیں، الگ مدرسے تھے، الگ عدالتیں تھیں، حتیٰ کہ مسجد حرام میں بھی 4 الگ الگ مسلوں پر جماعتیں ہوتی تھیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جزائے خیر دے اس